आज़ाद डिजिटल के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज 3 स्टोरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं, लेकिन सबसे पहले सबसे बड़ी खबर और आज की सबसे ब्रेकिंग न्यूज़, जिस तरीके से आज अलीमा खानम के ऊपर अंडा फेंका गया, ये वाकया इंतहाई अफसोसनाक है। अफसोसनाक इस लिहाज से है कि हमारे मुआशरे में बढ़ती हुई अदम बर्दाश्त की ये खुली झलक है। और ये अदम बर्दाश्त हमारे माशरे में क्यों आई है, इसको किसने यानी इतना बढ़ावा दिया है, इसमें जो बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है वो डयाला के चांसलर इमरान अहमद नियाजी के ऊपर है। ओए नवाज शरीफ, ओए महमूद खान, मौलाना फजल रहमान से मुतल्लिक मुग़लज़ात बकना, ये इन्होंने अपनी रविश रखी बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान अहमद नियाजी ने। वैसे तो कहा जाता है कि इख्तिलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन जब दलील और मुकालमे की जगह तज़ीक या गाली या तशद्दुद ले ले तो फिर ये जाहिर करता है कि आपका मुआशरा कौन सी जो है वो पस्ती का शिकार हो चुका है, किस पस्ती का शिकार हो चुका है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया है जिस तरीके से ये वाकया पेश आया। इसके बाद यानी किसी शख्स की भी इज्जत महफूज नहीं है, किसी शख्स को भी इख्तिलाफ राय का जो है वो हक नहीं है। और ऐसे वाकयात हमें ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं, ये मुआशरा किस तरफ बढ़ रहा है और हम अपनी आने वाली नस्लों को कैसा मुआशरा सौंप के जा रहे हैं। और ये देखिए, शाइस्तगी और एहतराम का जो कल्चर हमारे सियासत के अंदर मौजूद था वो किधर गायब हो गया। यानी आप जनाब किया जाता था। नवाज शरीफ साहब ने भी यकीनी तौर पर गलतियां की हैं माजी के अंदर, लेकिन उन गलतियों से उन्होंने सीखा। और अब भी मैं कहता हूं कि वक्त नहीं गुजरा, अभी भी लोग जो है वो सीख सकते हैं। हमारे सियासी रहनुमा एक बर्दाश्त के कल्चर को फ़रोग़ दे सकते हैं, इख्तिलाफ राय सुनने की अपने आप को आदत डाल सकते हैं और अपने नज़रिए पर खड़े रहते हुए दूसरे के नज़रिए के साथ इख्तलाफ कर सकते हैं। तो यही बेसिकली कल्चर हमें परवान चढ़ाना है। लेकिन बहरहाल जो आज वाकया पेश आया, इस हवाले से मुतज़ाद इतलात मौसूल हो रही हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जिन ख़वातीन ने ये मारा वो उनसे अलीमा खानम से पहले बात करना चाहती थी, लेकिन अलीमा खानम ने उनकी बात सुनने से इनकार किया, तो जिसके ऊपर उन्होंने अपने रिएक्शन के तौर के ऊपर एक मौका मुनासिबत जो है वो देखकर उन्होंने अंडा मार दिया। लेकिन इस बात को जस्टिफाई ये मामला नहीं करता। फिर जिस तरीके से उन ख़वातीन को जब पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया, तो फिर पीटीआई कारकुनान ने जिस तरह गाड़ी की विंड स्क्रीन को तोड़ा है, ये भी जस्टिफाइबल नहीं है। ये भी अदम बर्दाश्त की खुली एक जो है वो मिसाल है। तो आज के दिन ही में 2 वाक़यात देखे, एक अलीमा खानम को जो अंडा मारना और दूसरा फिर वो ख़वातीन जिस गाड़ी में मौजूद थी उसकी विंड स्क्रीन को तोड़ देना। ये दोनों काबिल मुज़म्मत वाक़यात हैं। आगे बढ़ते हैं जी इसी मामले में ही कि अब देखें कि एक ज़ाविया है, उसमें देखें कि साइड से जब सीमाब ताहिर साहिबा आती हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नॉर्थ पंजाब की प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं, काफ़ी एक्टिव रही हैं। और ये भी इतलात हैं कि जो 2024 के इंतखाबात थे उसमें टिकट्स की तकसीम में भी इनका एक अहम रोल रहा है। तो ये जो खातून हैं ये किस तरीके से आती हैं, फिर इशारा करती हैं और फिर ये अंडा फोरी उसके बाद जो है वो अलीमा खानम को पड़ जाता है। तो ये एक ज़ाविया है इसको देखने का। मैं नहीं कह रहा कि सीमाब ताहिर साहिबा ने ही ये अंडा पड़वाया है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये पूरा एक ड्रामाटाइज इस सारे वाक़े को किया गया है, मैं नहीं कहता कि जनाब ऐसा नहीं किया गया और ऐसा किया गया है, दोनों सूरतों में। तो इस मामले की यानी तफ्तीश होनी चाहिए, इस मामले की छानबीन होनी चाहिए और सच और हक़ाइक़ सामने आने चाहिए। आगे बढ़ते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात जो हैं वो मिसाली हैं और प्राइम मिनिस्टर ने एक बिज़नेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है, जहां पर तकरीबन $8.5 अरब के कुछ जो एग्रीमेंट्स हैं वो हैं, कुछ 7 अरब जो डॉलर्स हैं उस हवाले से तो MOU साइन हो चुकी हैं और 1.5 अरब के हवाले से एक जो है वो मुआहदा तय पाया है। तो MOUs तो होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, यानी यादाश्त का जो एक दस्तखत होता है उसके ऊपर साइन हो जाता है। लेकिन ये जो $8 अरब है ये यकीनी तौर पर एक कामयाबी है जो पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो एक बिजनेस रिलेशनशिप बन रहे हैं, इसमें एक इसको संगे मील के तौर पर देखा जा सकता है। और पाकिस्तान और चीन के बढ़ते हुए जो कारोबारी शराकतदारी है, इससे यकीनी तौर पर पाकिस्तान ज़्यादा मुस्तफीद होगा, क्योंकि दुनिया के साथ चाइना तो ट्रेड कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान के साथ
ایک اچھے تعلقات ہونے کے باوجود کیونکہ ہماری کیپیسٹی اتنی نہیں ہے ہماری اکانومی کی کہ ہم اس لیول کے اوپر ان کے ساتھ ٹریڈ کر سکیں، اور ماضی کی بھی ہماری کچھ تلخ یادیں ہیں۔ عمران احمد نیازی صاحب نے جس طرح سی پیک منصوبے کو شیلف کیا تو اس کے بعد چائنیز بزنس مین اور چائنیز جو ادارے ہیں ان کو بھی ایک سوچ آئی ہے کہ شاید پاکستان کے اندر اگر حکومت تبدیل ہوتی ہے اور عمران احمد نیازی جیسا دوبارہ کوئی حکمران آ جاتا ہے تو پھر ان کے جو بزنسز ہیں اس کو وہ افیکٹ کرتا ہے۔ بہرحال جی یہ اپنی جگہ بات ہے، لیکن پرائم منسٹر شہباز شریف اس وقت کہتے ہیں کہ شبانہ روز وہ اپنی محنت کر رہے ہیں، اور یہ شبانہ روز لفظ ان کا ہے، میں نے آج ان کا جو ہے نا وہ لفظ چوری کیا ہے، تو وہ شبانہ روز جو ہے یعنی ڈے اینڈ نائٹ 24/7 ہی از گیونگ ہز 100% کہ پاکستان کو کسی طریقے سے دوبارہ اکنامک ٹریک کے اوپر لایا جا سکے اور پاکستان کو ایک دنیا میں ایک بڑھتی ہوئی معیشت کے طور کے اوپر جو ہے وہ کھڑا کیا جا سکے اپنے قدموں کے اوپر۔ تو اس حوالے سے جی اس وقت جو ہمارے فائنانس منسٹر ہیں وہ بھی وہاں پر موجود ہیں، جو اورنگزیب صاحب ہیں، ہارون اختر صاحب بھی اس وقت موجود ہیں چائنا کے اندر، بلکہ وہ تو اطلاعات کے مطابق کہ احسن اقبال صاحب اور وہ ابھی انہوں نے اپنا سٹے وہاں پر ابھی تھوڑا سا ایکسٹینڈ کر لیا ہے، ان دو جو سرکاری وزراء ہیں انہوں نے کیبنٹ ممبرز نے، جبکہ پرائم منسٹر واپس پہنچ چکے ہیں پاکستان۔ تو بہرحال جی ایک کامیاب دورہ رہا ہے، ایس سی او کی سمٹ ہو جائے، اس پریڈ کے اندر شرکت ہو جائے، اور اب جو یہ بزنس کانفرنس تھی اس کو اگر ملایا جائے تمام چیزوں کو تو کلیکٹیولی تو پاکستان کے لیے یہ ون ون ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، اگلی جو بات ہے کہ نجم سیٹھی صاحب نے ایک بار پھر ان کی چڑیا آوارہ ہو چکی ہے۔ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں نجم سیٹھی صاحب کی چڑیا نے پتہ نہیں کیا پی لیا ہے کہ وہ اتنی آوارہ ہے کہ وہ ہمیشہ وہ خبر لے کر آتی ہے جو درست نہیں ہوتی، اور سیٹھی صاحب بھی یعنی اپنے جو چیکس ہیں ان کے تحت اپنی خبروں کو ویریفائی نہیں کرتے، اس چڑیا کی لائی ہوئی خبر کو۔ ابھی وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید 1-2 مہینے تک عمران احمد نیازی، جن کو میں اڈیالہ کا چانسلر کہتا ہوں، ان کو بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے۔ یہ وہ ہوائی فائرنگ ہے جو میں پچھلے 2 سال سے سنتا چلا آ رہا ہوں، اور کان یقین کریں پک چکے ہیں، اور یہ وہ ربش ہے جس کے اوپر مسلسل بغلے بجاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حمایتی، اس پر جشن مناتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حمایتی، اس پر خوشیاں مناتے ہیں، مٹھائیاں بانٹتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حمایتی، لیکن بشرا بیگم اور عمران احمد نیازی دونوں کی جو رہائی ہے یا ان کی شفٹنگ ہے بنی گالہ، اس کے اس وقت تک تو مجھے امکانات دکھائی نہیں دے رہے، پہلی بات۔ دوسری بات، اگر بشرا بیگم کی ان کیس کبھی کسی وقت اگر ضمانت پر رہائی ہو بھی جاتی ہے تو عمران احمد نیازی کی یعنی جو عدالت سے ضمانت کے اوپر رہائی، سسپینشن آف سینٹنس کا دور دور تک کوئی امکان نہیں ہے۔ اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جی میں اپنے جو میرے ویورز ہیں ان کے ساتھ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، تو میں بات تو آپ کو بڑے یقین سے بتا رہا ہوں، بڑی تسلی کے ساتھ، اور سنا کہ کوئی لیفٹ رائٹ کے کچھ اور لوگوں نے بھی یہ ربش جو ہے نا اس قسم کی باتوں کو آگے سے جو طول دینے کی کوشش کی ہے، تو نہ نتھیا گلی، نہ خیبر پختونخوا، نہ بنی گالہ، چانسلر رہے گا صرف اڈیالہ۔ یہ بات آپ بالکل خاطر جمع رکھیں، یہ چانسلر اپنی مدت پوری بھی کرے گا، اور عمران احمد نیازی جو کہ اڈیالہ کے چانسلر ہیں وہ ان اپوزڈ ہیں، بلا مقابلہ چانسلر منتخب ہوئے ہیں، سو لہٰذا ان کے اس عہدے کو دور دور تک کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے، اور ان کی صحت بھی ماشاءاللہ ٹھیک ہے، صرف ان کو ہیئرنگ پرابلم ہے، تھوڑے سے کانوں میں ایک کان میں ان کو زیادہ پرابلم ہے، دوسرے کان میں پرابلم ہے لیکن اتنا نہیں ہے جتنا یہ۔ اور ایک دفعہ میں نے یہ بات کی تھی کان والی، تو علیمہ خانم نے میری اس بات کو کاؤنٹر کیا تھا کہ جناب وہ ٹاؤٹ ہے، وہ فلاں ہے، اور آج اللہ کی کرنی یہ کہ علیمہ خانم یہی بات خود رپیٹ کر رہی ہیں، تو اللہ حق ہے، میری بات کئی ہوئی الفاظ جو ہیں وہ درست ثابت ہو رہے ہیں، اور علیمہ خانم نے جو مجھے پہلے مجھ سے متعلق غلط بات کی تھی آج ان کو شرم آنی چاہیے۔ میں ان کو کم از کم آئینہ ضرور دکھاؤں گا کہ آپ نے یہ باتیں مجھ سے متعلق کی، نامناسب الفاظ تھے، لیکن آج اللہ وہی جو ہے وہ الفاظ آپ کے منہ سے ادا کروا رہا ہے۔ یہی آج کی اپڈیٹس ہیں جی، انشاءاللہ منڈے کو دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔